Good morning. Good morning. Good morning. It's a beautiful day. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मॉर्निंग विद रॉयल, जिसमें मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर मसूद एहसान और मेरे साथ तशरीफ रखती हैं। थैंक यू डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक होंगे। गुड मॉर्निंग कहूंगी आपको आपकी सुबह के आगाज में। व्यूअर्स, हम लोग जब भी किसी से पहली बार मिलते हैं तो हमारी कोशिश होती है कि हमारा जो फर्स्ट इंप्रेशन है वो अच्छा जाए किसी के ऊपर। सबकी कोशिश होती है, जैसे कि कहा भी जाता है कि फर्स्ट इंप्रेशन इज द लास्ट इंप्रेशन। और आप जब हमारा मॉर्निंग शो देखते हैं तो सुबह का आगाज आपका हमारे शो के साथ ही हो रहा होता है। तो हमारी भी कोशिश यही होती है कि हम अपने प्रोग्राम के आगाज में आपके जहनों पर आपके दिल में एक अच्छा इंप्रेशन छोड़ के जाएं, क्योंकि हमारे जो गेस्ट होते हैं वो इस तरह के होते हैं कि आपको उनसे अपनी डेली लाइफ में अपने जितने भी काम होते हैं उन सबको परफॉर्म करने के लिए बहुत सारी एग्जांपल्स मिलती रहे, बहुत सारी हेल्प मिलती रहे। सो डॉक्टर साहब हमें इंट्रोड्यूस करवाएंगे हमारे आज के गेस्ट से, प्लीज सर। थैंक यू वेरी मच राइमा। व्यूअर्स, आज हमारे मेहमान जो हैं वो एक इंतहाई अहम शख्सियत हैं, जिनकी शख्सियत के बहुत सारे पहलू हैं। उनका नाम है जनाब साहिबजादा तस्लीम अहमद साबरी साहब। साहिबजादा साहब, मैं आपको इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया और अस्सलाम वालेकुम। तमाम नाजरीन को भी अस्सलाम वालेकुम और सुबह बखैर। व्यूअर्स, मेरा ख्याल में साहिबजादा साहब किसी तारीफ के मोहताज नहीं है। आपने उन्हें इतना टीवी चैनल्स के ऊपर देखा है कि किसी तारीफ की जरूरत नहीं है। फिर भी रस्मन चंद एक चीजें मैं उनके बारे में जरूर कहना चाहूंगा। माशाल्लाह वो बजाते खुद एक इंटरनेशनल लेवल के, एक बैनुल अक़वामी मायार के होस्ट भी हैं, एंकर पर्सन भी हैं। उन्होंने हजारों प्रोग्राम जो हैं वो कंडक्ट किए हैं। उन्होंने पीटीवी के साथ 4 साल काम किया था। उसके बाद एक प्राइवेट टेलीविजन नेटवर्क है जिसके साथ वो 8 साल से वाबस्ता हैं, और उस हवाले से मेरे ख्याल में घर घर में उनकी पहचान है, बच्चा बच्चा जो है उनको पहचानता है। उन्होंने पहली दफा तहतो लफ्ज नात पढ़ी, जिसके 2 CD रिलीज हो चुके हैं। पाकिस्तान के कुल 3 या 4 लोगों में से हैं जिन्होंने कुरान पाक का पूरा तर्जमा रिकॉर्ड करवाया। एक एक लफ्ज जो है उनकी जबान से अदा हुआ, और ये प्रोग्राम जो है दुनिया भर में देखे भी गए हैं और लोगों की लाइब्रेरियों में, जाती लाइब्रेरीज में मौजूद हैं, घरों में मौजूद हैं। सो आज हमने उन्हें दावत दी और मैं उनका मशकूर हूं कि उन्होंने वक्त निकाला और यहाँ तशरीफ लाए। साहिबजादा साहब, मैं फिर से आपको एक दफा खुश आमदीद कहता हूं। बहुत शुक्रिया। सर, आपने हजारों दीनी प्रोग्राम जो है वो रिकॉर्ड करवाए हैं। चंद चीजें हैं जो मैं समझता हूं जिसके लिए हमने आज आपको जहमत भी दी है कि लोगों के जहन में बहुत सारे सवालात उठते हैं जिनका जवाब देना जो है वो बहुत जरूरी होता है। हमेशा से आपने तारीख भी पढ़ी होगी कि एक ऊपर का रिच एलीट लोग होते हैं जो रिवायतन मजहब से दूर होते हैं। वो आप किसी जमाने में चले जाएं, किसी की भी मिसाल देने, आप हमेशा ये देखेंगे दीन उसी वक्त अपने सही रूप में लोगों के सामने आया जब आपकी एलीट या अपर क्लास ने उसे थोड़े वक्त के लिए कबूल किया, उसके अहकामात, उसके कवानीन पर उन्होंने अमल किया। इस्लाम के साथ बदकिस्मती के साथ वही ट्रेजेडी हुई है जो इससे पहले भी होती रही है कि लोगों ने बहुत जल्द, जो साहिब सरवत लोग थे उन्होंने बहुत जल्द जो है कुरान पाक को छोड़ दिया, और फिर दीन उन लोगों के पास रह गया जिन्हें आम तौर पर कहा जाता है कि उनका मुआशरे के अंदर असर और रसूख उतना नहीं होता। आपने चूंकि पूरे का पूरा कुरान और तारीख इस्लाम पढ़ी है, उसके आलम हैं, माशाल्लाह स्कॉलर हैं, आप इस डिवाइड को किस नजर से देखते हैं? क्योंकि आज इस डिवाइड को समझना और भी ज्यादा जरूरी हो गया है कि हमारा बालाई तबका जो है वो टोटली दीन से दूर जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आपने एक तो जो पहला ही सवाल किया है, ये बड़ा, इसके अंदर अपनी एक फिलॉसफी है और एक बाकायदा इसमें एक तारीख है और ये एक निज़ाम की बात है। सबसे पहली बात तो कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की एक अमली तस्वीर है जिसमें सरकार ने फरमाया कि दीन के मानने वालों की अक्सरियत गरीब लोगों में होगी, वो लोग कि जो निचले तबके से ताल्लुक रखने वाले होंगे वो होंगे।
دوسری بات یہ کہ میں کوئی عالم تو نہیں ہوں، لیکن یہ فرق جو ہے نا یہ ہمیشہ رہا ہے. یہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ اسلام کی تعلیمات میں اتنی وسعت نہیں ہے، اتنی آفاقیت نہیں ہے کہ اس پر ایلیٹ کلاس عمل نہ کرے، اس پر غریب عمل کرے. جو کلمہ پڑھ لے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے لیے لازم ہے کہ وہ قرآن حدیث جو اس کے لیے قوانین ہیں، جو اس کے لیے جو ریسٹرکشنز ہیں، وہ اس پر عمل کرے. اور نماز، روزہ، یہ تمام چیزیں عقائد ہیں، اس سے ہٹ کر کے عقائد بنیادی حیثیت رکھتے ہیں کہ وہ بنیادی طور پر عقائد ہونے چاہیے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اسلام کو دین فطرت مان رہے ہیں. سب سے پہلے تو یہ ضروری ہے کہ آپ دین فطرت مانیں کہ یہ ہر دور کے تقاضے کو پورا کرتا ہے. دیکھنا یہ ہوگا کہ ایلیٹ کلاس کو شکایت کیا ہے، کس وجہ سے وہ دین سے دور ہے. کسی فیشن کے تابع ہو کر، کسی ماحول کے تابع ہو کر. اس کے اثرات کیا ہو رہے ہیں آج؟ باپ کو بیٹے کی فکر نہیں ہے، بیٹے کو بہن کی فکر نہیں ہے، کون کہاں جا رہا ہے. ماں باپ الگ کلبز میں ہیں، بیٹا الگ کلبز میں ہے، بیٹی الگ کلبز میں ہے. بیٹے کی نظر میں جو ماں باپ کی توقیر ہونی چاہیے، جو عزت ہونی چاہیے، وہ ختم ہو گئی. باپ کی نظر میں جو ایک شفقت ہونی چاہیے تھی، وہ ختم ہو گئی. قرآن کی تعلیمات، احادیث کی تعلیمات اتنی وسعت اور اتنی آفاقیت رکھتی ہیں اور اتنا فطرت ان کے تابع ہے. وہ فطرت کے تابع نہیں ہے، فطرت ان کے تابع ہے اس لیے کہ وہ اللہ کا کلام ہے، اس میں تمام چیزیں موجود ہیں. اس پر اگر اس کی تعلیمات پر عمل کیا جائے. اور سب سے بڑھ کر اہم حصہ میرے جواب کا، اگر تصور یہ ہو کہ ہم ایک امتحان گاہ میں ہیں. بنیادی ایمان ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب، جو ہم ایمان جس کو کہتے ہیں اس میں آخرت پر ایمان لانا، آخرت میں روز حشر کی کارروائی پر ایمان لانا کہ ہمیں کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی جواب دہ ہونا ہے. جب آپ احتساب کو نظر میں رکھتے ہیں کہ ہم نے کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی جا کر جواب دینا ہے، تو اس وقت میرا خیال ہے کہ یہ تمام چیزیں تصور میں رہتی ہیں اور اسی کے رہیں گی کہ جو اس تصور کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے کہ مجھے کہیں نہ کہیں جواب دینا ہے. جب یہ سوچ نکل جاتی ہے، گویا وہ ایمان سے نکل گئے. ایمان تھا بنیادی ایمان، آخرت پر ایمان رکھنا کہ ایک دن ایسا آئے گا، وہ روز جزا، وہ جو ججمنٹ ڈے ہوگا، مجھے وہاں پر جواب دینا ہے کہ مجھے دنیا میں دونوں راستے دکھائی بھی گئے تھے. میرا نام بھی عبداللہ رکھا گیا تھا. میں جب پیدا ہوا تھا تو میرے کان میں اذان بھی دی گئی تھی. تو میں صرف نام کا مسلمان رہا یا میں نے دین کو پڑھنے کی کوشش کی. یہ نہیں کہا جا سکتا، یہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہوگی کہ یہ تو مولویوں کا کام تھا، یہ تو علماء کا کام تھا. جس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زبان سے کہا، دل سے تسلیم کیا، اسے دل سے تسلیم کرنا ہے اور اس کو عملی طور پر اسے اپنانا ہے. صاحبزادہ صاحب، ابھی ہم لوگ بات کر رہے ہیں ایلیٹ کلاس کی کہ انہیں پرابلم ہوتی ہے عملی طور پر اسلام کو اڈاپٹ کرنے میں. پرابلم نہیں ہوتی ہے، یہ مزاج کی بات ہے. صحیح. پرابلم تو جو فالو کر رہا ہے نا اس کو بھی کسی آئی مین ٹو سے کہ ہمارے جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں، خاص طور پہ ہم لوگ اگر لڑکوں کی بات کریں تو وہ کچھ فیملیز کا بھی ایشو ہوتا ہے کہ انہوں نے بچے کو کمانے کے لیے باہر بھیجنا ہے یا وہ خود جانا چاہ رہا ہے. بچے کی بات کریں یا اور بہت سارے ایشوز ہو جاتے ہیں ان کے فیملی کے، میں پوائنٹ آؤٹ نہیں کرنا چاہوں گی، لیکن ان ایشوز کی وجہ سے وہ عملی طور پر بہت زیادہ ڈی ٹریک ہو جاتے ہیں. اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ میرا خیال ہے کہ دنیا جب مقدم ہو جائے نا، دنیا آپ کے لیے پہلے ہو جائے تو پھر یہ سارے مسائل آئیں گے. یہ شیطان جو ہے نا وہ کچھ خواب دکھاتا ہے، کچھ ڈی ٹریک کرتا ہے. آپ نے خود ہی اپنے سوال میں تقریباً جواب دیا، وہی ڈی ٹریک کر رہا ہے. نظر میں کیا ہے کہ یہ جو دنیا ہے یہ امپورٹنٹ ہے. یہ دنیا جہاں ہمیں کچھ دن کے لیے رہنا ہے، جسے موت کی فکر ہے کہ مجھے ایک نہ ایک دن، اس بات پر یقین جس کا پختہ ہے کہ مجھے ایک نہ ایک دن جانا ہے، وہ پھر ٹریک پر رہنے کی کوشش بھی کرتا ہے. ہم ہر نماز میں دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، جن لوگوں پر انعام ہوا ہے ہمیں وہ راستہ دکھا. ہم اس کا مطلب ہے کہ ہم کہہ کچھ رہے ہیں، ہم عمل کسی اور چیز پر کر رہے ہیں.
ہم دن میں کم از کم 5 مرتبہ جب نماز کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں تو ہم اللہ سے کے سامنے کھڑے ہو کر دہراتے ہیں یہی دعا کر رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم اہدنا الصراط المستقیم، اور ہم عملی طور پر ڈی ٹریک ہو رہے ہیں. کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ اللہ کو نہیں، ہم خود اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. گویا ہم اپنے خود ایک ایسے حصار میں خواہشات کے، جو آرائشوں کے، آسائشوں کے حصار میں ہیں کہ جو ہمیں گھیرے ہوئی ہے. دنیا ہمارے لیے مقدم ہو گئی ہے، ہم آخرت کو بھول چکے ہیں، قبر کو بھول چکے ہیں، اور ہم معاذ اللہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے رہے ہیں، ہم خود اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. ہم کہیں کچھ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں نا جی فلاں شخص مین آف کمٹمنٹ ہے، وہ جو کہتا ہے پورا کرتا ہے. یعنی ہم اللہ سے ہی پورا نہیں کر رہے. ہم دن میں 5 مرتبہ کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اور دنیا میں جا کر پھر دنیا کے ہو جاتے ہیں. پھر ہم چاہتے ہیں کہ نہیں جی یہاں مجھے اپنے بچے کے لیے جو کرنا ہے ٹھیک ہے، مجھے کرنا پڑے گا، میں کیا کروں. یہ تو سرزرہ صاحب آپ کمٹمنٹ نہیں ہے. جی رحمہ کا سوال بھی بہت اہم تھا ایلیٹ کلاس کے حوالے سے، لیکن آپ کی گفتگو سے 2-3 باتیں نکلتی تھی جو میں آپ کے ساتھ دوبارہ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں کہ کچھ عالموں کی گفتگو سے یا ان کے کہنے سے کچھ غلط فہمیاں جو ہیں وہ پیدا ہوئی ہیں، جن میں سے ایک یہ ہے کہ یہ ہر جگہ کہا جاتا ہے کہ جب ہم کلمہ پڑھ لیں گے ہمارے اوپر یہ چیز جو ہے فرض ہو جاتی ہے. جب اس طرح بات کی جاتی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کے حکم اور اس کی حاکمیت کی جو یونیورسلٹی ہے وہ بہت محدود ہو جاتی، اور عام آدمی کے، آپ عیسائیوں ہندوؤں کی بات چھوڑے، ایک عام مسلمان کے ذہن میں بھی یہی آتا ہے کہ جب تک کوئی اسمبلی، کوئی پنیٹیو قوانین، یعنی کوئی سزائیں جو ہوتی ہے وہ قانون کی صورت میں اگر پیش نہیں کرتی ہے تو اسلام لاگو ہی نہیں ہوتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں لوگوں کو یہ چیز بتانے کی ضرورت ہے کہ ارسپیکٹو آف اپیرنٹ ریلیجن، آپ کہہ لیں جو میں لفظی میں کہتا ہوں وہ صحیح مناسب نہیں ہے، کہ خدا کا حکم ہر انسان کے اوپر ہے. دیکھیے میں آپ سے گزارش کروں، بہت اچھی بات آپ نے کی، اور بہت سمپل بات میں کرنا چاہتا ہوں. ہم روزہ رکھتے ہیں جی، صبح سے لے کے شام تک، بھوکے پیاسے نہیں کھاتے. ہمارے سامنے پڑی ہے، چائے بھی ہے، پانی بھی ہے، کھانا بھی ہے، جس وقت میں کھانا چاہوں کھا سکتا ہوں. اندر بند کمرے میں، کچن میں دروازہ بند کر کے کھا سکتا ہوں. کیا چیز روک رہی ہے؟ میں نہیں کھا رہا. کمٹمنٹ. کیا ایگزیکٹلی کیا مجھے اس کے کھا لینے پر کیا 6 مہینے کی سزا ہو جائے گی؟ کیا مجھے اس کے کھا لینے پر کوئی پھانسی کی سزا ہو جائے گی؟ نہیں، میں دنیاوی سزا وہاں نہیں دیکھ رہا ہوں. مجھے پتا ہے کہ میں اگر یہ کھا رہا ہوں، مجھے کوئی دیکھ رہا ہے نہیں دیکھ رہا، میرا رب دیکھ رہا ہے. جب یہ یقین ہو جاتا ہے، اسی لیے ہم صبح سے لے کر شام تک کچھ نہیں کھاتے ہیں. آپ نے کیا، یہ تو میں نے کیا، آپ نے کیا نا. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اس کا اجر میں دوں گا. اب وہ کیا دے گا یہ آپ کے اور میرے تصور سے باہر ہے. ساری چیزیں کسی کے ڈر یا خوف سے نہیں ہوتی. حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہا کہتی تھیں، اللہ کی بہت بڑی ولی گزری ہیں، کہتی ہیں ایک ہاتھ میں میرا جی چاہتا ہے کہ میں ایک ہاتھ میں آگ اور ایک ہاتھ میں پانی لیے جا رہی ہوں. کسی نے پوچھا کہ آپ کہاں جا رہی ہیں؟ اور یہ انہوں نے کہا میرا جی چاہتا ہے کہ میں اس آگ سے جنت کو جلا دوں اور اس پانی سے جہنم کی آگ کو بجھا دوں. اس لیے کہ اگر کوئی دوزخ کے ڈر سے، خوف سے اور جنت کے لالچ میں عبادت کرنا ہے تو وہ عبادت کرنا چھوڑ دے. صرف رب کی رضا، رب کی رحمت کا تصور لے کر اور اس کی طلب لے کر کرے. جس طرح میں نے آپ کو ایک مثال دی، کوئی بھی روزہ رکھے وہ صبح سے لے کر شام تک، قانون تو یہ ہے کہ وہ اس کا کفارہ بھی ادا کرے گا، اس کو ریپیٹ بھی کرے گا. یعنی روزہ ایک تو پورا رکھے گا، 6 مہینے 60 دن بغیر ناگے کے روزے بھی رکھے گا. یہ ایک پنشمنٹ ہے، یہ ایک رولز ہیں، اصول قوانین تو یہ ہوئے. لیکن وہ کیوں نہیں کھا رہا؟ اس کو یہ پتا ہے کہ میرا رب مجھ سے ناراض ہو جائے گا میں نے اگر یہ کھا لیا. تمام چیزوں میں اگر یہی تصور آ جائے کہ اللہ دیکھ رہا ہے اور مجھے اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا ہے، تو میں پھر یہ سمجھتا ہوں کہ پھر آپ کوئی اگر عالم کہہ رہا ہے، اول تو ہماری نظر سے نہیں گزرے، اگر کوئی ایسا عالم ہے بھی تو علماء سو اور علماء حق کا تو فرق
सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया ना हमें, फिर तो कोई कह भी रहा है तो हमें मेरा ख्याल यकीन नहीं होगा अगर हमारा अपना यकीन पुख्ता हो जाए। सर एक बहुत वैसे बात तो थोड़ी सी इररेलेवेंट है, जैसे अभी रोजे की बात की है आपने कि उसमें हम लोग अपनी एक कमिटमेंट को सोच रहे होते हैं कि हमारे सामने खाना भी पड़ा है फिर भी हमने नहीं खा रहा है, लेकिन और बहुत सारी बुराइयां होती हैं वो तो हम लोग साथ साथ कर रहे हैं। जी हाँ, वहां तसव्वुर नहीं होता, वहां शायद हमें रब के देख लेने का तसव्वुर नहीं होता है। साहबजादा साहब, मैं आपकी तवज्जो अगर दिलाऊं, सूरह बकर में आयत नंबर 36 में है कि और हमने कहा तुम सब नीचे उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो और तुम्हारे लिए जमीन में ठिकाना है और एक वक्त तक नफा उठाना है। एक अहम चीज जो आपकी गुफ्तगू से मैं अखज़ करता हूं और बहुत सारे लोग उस चीज के ऊपर सोचते हैं, जैसे आपने हजरत राबिया बसरी की भी बहुत एक रेलेवेंट जो है वो मिसाल दी है कि खुदा को हमें इसलिए नहीं पूजना खौफ के हवाले से नहीं, ना जन्नत के लालच से नहीं, खौफ से जो है, लेकिन हमें अपनी जिंदगी को एक यूजफुल, यानी अल्लाह ताला का एक हुक्म कह ले कि नफा उठाना है कि जिंदगी किसी सूरत घाटे का सौदा नहीं हो सकती, हमने इस जिंदगी को बेहतर करना है। ट्रेजेडी सर ये है कि इस्लाम को हमेशा खौफ के हवाले से पेश किया गया है, हमेशा दहशत के, आग की दहशत से जो है वो पेश किया गया है। ये बहुत कम कहा गया, मैं नहीं कहता कि नहीं कहा गया है, आप जैसे लोगों ने हमेशा कहा है कि अगर हम इस्लाम को अपनी जिंदगी में नाफिज करते हैं तो हमारी जिंदगी दूसरे इंसानों की जिंदगी बेहतर हो जाती है, ये पूरी मखलूक के लिए जिंदगी जो है वो बेहतर हो जाती, लेकिन कभी भी दीन को इस हवाले से पेश नहीं किया गया कि अगर हम इसको एडॉप्ट करते हैं तो हमारे लिए बेहतरी है। देखिए, एक तो पहली खुशखबरी मेरे लिए, आपके लिए, नाजरीन के लिए, एक रब की रहमत रब के कहर पर गालिब है। वो रहमान है, रहीम है, माफ करने वाला है। अल्लाह ताला ने खुद कुरान में फरमाया माओ से ज्यादा कि हमने अपने जिम्मा लिख ली रहमत, यानी अल्लाह ताला खुद कमिट करते हैं कि मैंने अपने ऊपर क्या ड्यूटी नाफिज की है, रहमत। किसके लिए? किसके लिए? ठीक, इंसानों, तमाम इंसानों। देखिए, मैं आपसे गुजारिश करूं, वो बच्चा जो फर्मा बरदार हो वो अच्छा लगता है, जो नाफरमान हो उसको मां बद्दुआएं भी देती है, अखबार में इश्तिहार भी दिया जाता है, मैंने अपने फलां बिन फलां को अपनी तमाम जायदाद से आग कर दिया। एक वो शख्स जिसके खून से निकला है वो उसको आग कर रहा है, ठीक है, वो फिर भी नहीं छोड़ रहा, रब फिर भी नहीं छोड़ रहा। रहमत किसके लिए है? रहमत तमाम दुनिया के लिए, लेकिन कुछ हमारा फर्ज भी बंद। मैंने जिस तरह कहा ना कि रोजा मैंने रखा, आपने रखा, रब फरमाता है इसका अजर मैं दूंगा तुझे। फर्मा बरदार की बात और है, नाफरमान की बात और है। यही दुनिया का कानून है जो हमारे सामने है और सामने रहना चाहिए है। दूसरी बात जो आप फरमा रहे थे कि वो शख्स जो, आप दूसरा सवाल आप क्या कर रहे थे? मेरा एक्चुअली यही थी कि अल्लाह ताला का निजाम जो है हमने उसको इस नजर से नहीं देखा कि ये बेनिफिशियल है, ठीक, कि अगर हम इस्लाम को एडॉप्ट करते हैं तो इसमें सख्तियां नहीं है कि जो मैंने कहा ना दीन फितरत, इस जुमले में मेरा ख्याल है कि सब कुछ है कि ये दीन फितरत है, फितरत के ऐन मुताबिक है, इसका कोई काम फितरत के उलट नहीं है, बरक्स नहीं है, और कभी भी किसी पर वो बोझ इतना, उसको इतना मुकल्लफ ही नहीं ठहराया गया कि वो इतना रिस्पॉन्सिबल ही नहीं है कि जो वो खुद अदा नहीं कर सकता है। तो ये तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह से ये हमें जो इनायात अता फरमाई गई हैं, ये उनमें सब चीजें शामिल हैं। हम पर तो उतना बोझ डाला ही नहीं गया है जितना पिछली उम्मतों पर डाला गया था। ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद का सदका है। कोई न माने, सुबह मेंढकों की बारिश हो जाए, सुबह उठे कुत्ते की शक्ल हो गई, एक कपड़ा नापाक हो गया, पाक ही नहीं हो सकता, सारी जमीन उम्मत मुस्तफा के लिए पाक कर दी गई। ये तमाम सदके, उस वक्त तक कहर नाजिल नहीं हो सकता, कुरान कह रहा, उस वक्त तक अजाब नाजिल नहीं हो सकता महबूब जब तक आप इनमें मौजूद हैं। तो हम पर कितने इनामात हैं, हम पर कितनी करम नवाजियां हैं, फिर भी अगर हम उसका शुक्र अदा नहीं करते हैं तो फिर देखिए, मेरे कहने आपके, आप सवाल कर रहे हैं तो किस फिक्र से कर रहे हैं? यही ना कि तब्दीली चाहते हैं, आप चाहते हैं कि वो लोग जो हमें देखने वाले हैं
وہ اس گفتگو کو سن کر اپنے اندر تبدیلی محسوس کرے، کچھ چینج محسوس کرے۔ میں بھی جو بات کر رہا ہوں، گناہگار ہوں، سو بے شمار گناہوں میں لت پت ہوں، شاید میرے دیکھنے والے اتنے گناہگار نہیں ہوں گے جتنا میں ہوں، لیکن اس کا قانون وہ ایک قانون کی حیثیت رکھتا ہے، وہ ایک منشور کی، ایک دستور کی حیثیت رکھتا ہے، وہ ہمیں پیش نظر رکھنا چاہیے۔ اور پھر بات وہی ہے کہ ہمیں جب تک اپنی موت کی فکر نہیں ہے کہ ہمیں مر کر کہیں جانا ہے اور ہم مٹی میں ملا دیے جائیں گے، ہمیں دیکھنا ہے۔ دیکھیے وہ ایک بڑی مشہور بات، حضرت نوح علیہ السلام کے پاس ایک عورت آئی اور 950 سال عمر حضرت نوح علیہ السلام نے پائی، بالکل، اور عورت آئی کہنے لگی کہ حضور مجھے کچھ دعا دیجئے، کچھ ایک بچہ ساتھ لیا ہوا کہ میرے بچے بڑے نہیں ہوتے، 150 سال کے ہوتے ہیں، مر جاتے ہیں، تو آپ دعا کریں کہ اللہ میرے بچوں کو لمبی زندگی دے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے دعا بھی دی، فرمایا تمہیں معلوم ہے کہ جو آخری امت ہوگی اس میں اوسط عمر کتنی ہوگی؟ تو حضور مجھے نہیں پتا۔ کہا ان کی اوسط عمر 50 سال 60 سال ہوگی۔ تو جو عورت نے سوال کیا تھا، میرا خیال ہے کہ اگر ہم اس سوال کو اپنی زندگی کا سرنامہ بنا لیں اور ہمیشہ اس کو پیش نظر رکھیں تو میرا خیال ہے کہ پھر ہم کہیں بھٹک ہی نہیں سکتے۔ اس نے بڑا لاجواب سوال کیا تھا، کہا کہ کیا وہ پکے گھر بنایا کریں گے رہنے کے لیے؟ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا ہاں، وہ تو اتنے عالی شان گھر بنائیں گے کہ دنیا دیکھے گی، اتنے پکے گھر بنائیں گے، اتنا انتظام اور اہتمام کیا کریں گے دنیا میں رہنے کا، اتنی آسائشیں ہوں گی ان کے پاس۔ وہ عورت کہنے لگی کہ اگر میں اس دور میں پیدا ہوتی تو میں اسی درخت کے نیچے کھڑے ہو کر ساری زندگی رب کی عبادت میں گزار دیتی، کہ مجھے وقت ہی اتنا ملا ہے، 50 سال 60 سال، اور اس میں سے بھی برکت کم کر دی گئی، برکت ختم کر دی گئی۔ آج سے آپ کتنے عرصے سے پروگرام کر رہے ہیں؟ 2 سال 3 سال سے۔ آپ کو پہلا پروگرام بھی ایسے یاد ہوگا جیسے کل کیا تھا، وقت میں سے برکت ختم ہو گئی۔ میں آج سے 8 سال 10 سال پہلے کی بات یاد کرتا ہوں تو مجھے ایسے لگتا ہے جیسے کل کی بات ہے۔ ابھی رمضان پھر آنے والا ہے 3-4 مہینے بعد، مجھے ایسے لگتا ہے جیسے ابھی کل کی تو بات ہے کہ پہلا روزہ تھا۔ وقت میں سے برکت اس دور میں جب ختم کر دی گئی، 950 سال عمر، اب 50 سال، ہم میں سے وہ فکر ختم ہو گئی ہے، شیطان تیز ہو گیا ہے۔ تو ہمیں کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ہم اپنے اصل مقصد کو پہچانیں، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے، ہم دنیا میں کس لیے بھیجے گئے ہیں۔ میں نے سی اے انٹر کیا ہے، اور دیکھیے تبدیلی کس طرح آ جاتی ہے۔ آپ اس سے دعا تو کریں، اس سے مانگیں تو صحیح۔ میں ایک ٹیکسٹائل مل میں جاب کرتا تھا، اکاؤنٹس اینڈ فائنانس میں۔ دیکھا کہ یہ پروگرامز میں جاتا ہے، اس کا چہرہ فیملیئر ہو گیا ہے، لوگ اس کو پہچان جاتے ہیں، پیار کرتے ہیں، تو جہاں جانا مجھے بھیج دینا۔ اب میں جتنے ہمارے ہاں وہ ایکسپورٹ ڈی فائنانسز تھے اور جتنے رننگ فائنانسز تھے، سب یہ جتنے سود کے ساری تھے وہ میں کرتا تھا، جو میری جاب تھی، خود نہیں کرتا تھا میں، لیکن وہ تمام ڈیلنگز کرتا تھا، اس میں میری گواہی بھی ہوتی تھی، سائن بھی۔ جب 2 سال 2.5 سال 3 سال گزرے تو مجھے خیال آیا کہ یار میں دنیا میں کیا اس لیے آیا ہوں کہ میں یہ سود کا کام کروں اور میں یہ سود کی لکھت پڑھت کروں؟ کیا میں دنیا میں اس لیے آیا تھا؟ کیا میرا یہ کام ہے؟ میں نے رب سے دعا کی کہ مولا، اور سچے دل سے دعا کی کہ مولا مجھے تو اس دلدل سے نکال دے، میں اس میں رہنا نہیں چاہتا، مجھے کوئی بہتر نعم البدل عطا فرما، میں اس گندگی میں نہیں، جس کے لیے تو نے مذمت فرمائی ہے، جس کے لیے تو نے فرمایا کہ جو سود لے دے اس نے اللہ سے جنگ کا اعلان کیا۔ مولا میں تو تیرا فرما بردار ہوں، میں تیرا بندہ ہوں، میں یہ نہیں کر سکتا۔ آپ یقین مانے وہ 3-4-5 سال کا عرصہ ہو گیا مجھے جاب چھوڑے، میں نے دنیا دیکھ لی، اس شعبے اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کے ساتھ جوڑ کر مجھے اللہ نے پوری دنیا دکھا دی، مجھے اتنی آسائشیں عطا فرما دی، مجھے جو میں چاہتا ہوں مجھے وہ عطا کرتا ہے، اس سے بڑھ کر اور کیا ہے؟ آپ ایک دفعہ اگر سوچ لیتے ہیں، جس طرح رائمہ کہہ رہی تھی نا کہ ہم
सोचते हैं जी मेरा बेटा फिर क्या करेगा और क्या नहीं करेगा और मैं अपने बेटे के लिए कर लूं। नहीं, आप उसकी तरफ चलकर देखें, वो आपको कैसे अता करेगा। आप तस्वर, मैं अपना मुशाहिदा बता रहा हूं आपको, किसी की कहानी नहीं सुना रहा, मैं आपको अपना मुशाहिदा बता रहा हूं कि जैसे मुझ जैसा इंसान गुनहगार किस तरह नवाजा गया। तो नवाजिशात अल्लाह से आप तलब तो कीजिए, आप एक दफा सोच तो लीजिए कि मैं ऐसा करना चाहता हूं, मौला तू मेरी मदद फरमा, तो फिर वो कैसे मदद फरमाएगा इंशाअल्लाह। यहाँ एक बड़ा अहम सवाल फिर उभरता है, वो फिर इस वक्त जैसे रायमा अक्सर पॉइंट आउट करती रहती हैं कि जी ये वक्त होता है जब ज्यादातर खातीन जो होती हैं टीवी को वॉच करती हैं, सुबह होता है घरेलू के काम भी होते हैं, उनमें भी होती हैं। तो जैसे वो एक औरत थी जो हजरत नूह के पास आई, अपने बच्चों के लिए आई, यानी औरतों का रोल जो है वो दीन में हमेशा ही अहम रहा है, उतना ही वो दुनिया में इन्वॉल्व रही हैं, क्योंकि घर चलाना, बच्चों को पालना, मियाँ को लुक आफ्टर करना बुनियादी तौर पर औरत का ही रोल रहता है। आज जैसे हमने एक पहले अमूमी तौर पर पहले सेगमेंट में बात की थी कि आज दीन मतलब ये कि क्या हमें उसमें जो है दिक्कत क्या है, या क्या उसमें हम प्रैक्टिकल चीज क्या देखते हैं कि वो दीन जो है अमली शक्ल में नहीं है। डॉक्टर साहब आपने मेरे मुंह की बात छीन ली, मैं असल में यही बात करने वाली थी कि दीन पर जिस तरह से हम लोग बात करते हैं कि प्रैक्टिकली अमल नहीं हो रहा उस पर, तो उसमें एक ये चीज भी आ जाती है, एक तो आप इस्लामी तालीमात बताएं लोगों को, बच्चों को खास तौर पर, क्योंकि बच्चे जो होते हैं वो ग्रोइंग स्टेज पे होते हैं, वो उस चीज को ज्यादा एब्जॉर्ब करते हैं, अडॉप्ट करते हैं अपनी लाइफ में, तो उनके लिए एक मेंटल ग्रोथ भी होनी चाहिए, उनका माइंड जो है वो इस तरफ लगाया जाए, उन्हें अच्छे बुरे का खुद बताया जाए ताकि वो ऑटोमेटिकली उसकी तरफ राग़िब। देखिए मैं आपसे गुजारिश करूं, ये बिल्कुल ऐसे है जैसे मुझे अक्सर लोग कहते हैं जी तस्नीम साहब आप माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं, मैं कहता हूं नहीं मैं अच्छा नहीं हूं, आप मुझे अच्छा कह रहे हैं इसका मतलब मेरे माँ बाप अच्छे हैं, उन्होंने मेरी तरबियत इस तरह की, मैं कितना अच्छा हूं ये मेरे बच्चों में पता चलेगा। तो मैं अच्छा दिख रहा हूं ना तो मैं अच्छा नहीं हूं, इसका 100% मकसद ये है कि मेरे माँ बाप अच्छे हैं। मैं अगर नमाज नहीं पढ़ूंगा मेरे बच्चे क्यों पढ़ेंगे? मैं अगर ये कहूंगा कि बाहर आए हैं जी वो साहब, उन्होंने कहा जी बेटा बोल दो कि पापा घर पर नहीं है, तो वो कैसे झूठ बोलना छोड़ेंगे? मैं उनकी तरबियत कर रहा हूं, मैं जो चीज उनको सिखाऊंगा वो ही सीखेंगे, ये आपको देना पड़ेगा। जी मैं वही थोड़ा सा रायमा का इस सवाल में मजीद थोड़ा सा आगे लेकर जाता हूं कि इसमें खातीन का रोल जो है वो कितना अहम हो जाता है, जो हमारे व्यूअर्स हैं इस वक्त घरों के अंदर देखती हैं। बहुत ज्यादा जी, बहुत ज्यादा। मैंने तो ये देखा है कि बहुत बड़ी तब्दीली आई है पिछले, मैं इसका कोई खुदा न खास्ता कोई क्रेडिट नहीं लेना चाह रहा जी, मैं जिस इदारे से जिस चैनल से मैं वाबस्ता हूं उस चैनल ने वो पायनियर है मजहबी प्रोग्राम्स का, उसने जब से हमने आगाज किया इतनी बड़ी तब्दीली मैंने माशरे में देखी है कि मैं आपको बता नहीं सकता। जब हमें लोग मिलते हैं दुनिया भर में और जब वो खुद आकर कहते हैं कि हमारी जिंदगियां तब्दील हो गई आपके प्रोग्राम्स देखकर, फलां प्रोग्राम्स देखकर हमारी जिंदगियां तब्दील हो गई हैं, तो मैं समझता हूं कि यही अजर है, यही हासिल है, यही लुब्बे लुबाब है, यही खुलासा है, इससे बढ़कर और कुछ नहीं। उसमें सर ये है कि माशाल्लाह दूसरा जो आपकी शख्सियत का पहलू है, ये कुछ आलिमाना सवाल थे, इल्मी सवाल थे जो हमने किए, लेकिन एक जो प्लेजेंट कह लें जरा लाइटर वे है आपकी पर्सनैलिटी का, वो नात के हवाले से है। दुनिया आपको जानती है, आपकी आवाज को पहचानती है, तो अगर आज इस वक्त अपने व्यूअर्स के लिए कोई आप नाते रसूल करीम पेश करना चाहें। जी हाँ, मैं चंद अशार आपको सुनाता हूँ। और एक हिंदुस्तान के शायर हैं, उनका एक कलाम है, आगा सरोज है कि जो आंखों से लगाई जाएगी मट्टी मदीने की, तो जलवे अर्श के दिखलाएगी मट्टी मदीने की। मदीने की जमीन पर साहिबे मेराज रहते हैं, मदीने की जमीन पर साहिबे मेराज रहते हैं, यहीं से आसमां कहलाएगी मट्टी मदीने की, यहीं से आसमां कहलाएगी मट्टी मदीने की। और हासिल कलाम डॉक्टर साहब मेरी नजर में ये शेर तवज्जो चाहूंगा, नाजरीन की भी तवज्जो चाहूंगा कि जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब हिजरत आपने हिजरत फरमाई तो मक्के से मदीने जा रहे हैं। शायर कहता है कि उस रात सफा मरवा हिरा की चोटियां आपस में बातें कर रही हैं कि सफा मरवा हिरा की चोटियां बोली शब हिजरत, सफा मरवा हिरा की चोटियां
बोली शबे हिजरत हमारे आगे अब इतराएगी मट्टी मदीने की, हमारे आगे अब इतराएगी मट्टी मदीने की, और जुदा होती नहीं इब्ने अली के पाए अथर से, जमीने करबला तक जाएगी मट्टी मदीने की, जमीने करबला तक जाएगी मट्टी मदीने की। और मक्ता है इस कलाम का कि भला मुझको ज़मीने हिंद कब तक रोक सकती है, भला मुझको ज़मीने हिंद कब तक रोक सकती है, सरोश एक दिन मदीने जाएगी मट्टी मदीने की, सरोश एक दिन मदीने जाएगी मट्टी मदीने की। सर, आप खुद भी बहुत सारे प्रोग्राम्स होस्ट करते हैं, एंकर पर्सन हैं, तो आप अगर आपको बोलने का मौका दिया जाता है कि आप खुद से बात करें अपने व्यूअर से, तो आप किन किस्म के मैसेजेस ज्यादा कन्वे करना चाहते हैं? मेरा ख्याल है कि हमें वो टॉपिक देखना होता है। नॉर्मली जब हम उस प्रोग्राम को वाइंड अप कर रहे होते हैं तो कोशिश ये करनी होती है कि जितने हमारे गेस्ट आए हैं उन्होंने जो गुफ्तगू की है उसका खुलासा या तो किसी शेर की सूरत में या कुछ अल्फाज कुछ जुमलों की सूरत में उसी प्रोग्राम से रेलेवेंट और उसी मौजू से मुताबिकत रखते हुए जुमले जो हैं वो फिर आखिर में आई मीन टू आस्क कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर लोगों की ग्रोथ करनी चाहें आप, तो उनमें आप किन किस्म के टॉपिक्स आप समझते हैं कि ये अगर उनके जहन नशीन हो जाए तो वो ग्रो करेंगे? मेरा ख्याल है कि तमाम चीजें जरूरी हैं। हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही रहा है कि हमने दीन को एक चीज को लेकर उसको कुल समझ लिया है। शायद बहुत सारे प्रॉब्लम्स में से एक प्रॉब्लम ये भी है। अब जहां मतलब नात पढ़ने वाला कहता है जी नात पढ़ना ही सब कुछ है, मतलब नात पढ़ना बहुत बड़ी बात है, सरकार की इनायत है, लेकिन उसके साथ साथ बाकी तमाम मामला भी हैं। हुजूर की सीरत पर अमल करना भी है, नमाज रोजा भी है। जो लोग नमाज रोजा वगैरह कर लें वो उसी पर जोम करने लग जाते हैं कि हम जैसा कोई इबादत गुजारी नहीं है, हम जैसा मुत्तकी और परहेजगारी कोई नहीं है। यानी बिगाड़ वहीं पैदा होता है। जो तौहीद को लेकर चला है तो वो तौहीद ही, जो रिसालत को लेकर चला है तो बस वो रिसालत ही के तस्वुर को सब। जो मज़ारात पर जा रहा है वो कहता है जी मज़ारात पर जाना ही सब कुछ है। मज़ारात पर जाना बहुत बड़ी नेमत है, कुर्ब का जरिया है, उन लोगों से फैज, उन बुजुर्गों का फैज लेने का बायस है, जरिया है, लेकिन उसके साथ साथ तमाम मामलात हैं। तो मैं ये समझता हूं कि ये बहुत अहम चीज आपने पूछ ली कि इससे ये चीज भी मेरा मौक़िफ़ चला गया कि हमें दीन के तमाम चीजों को पेश नजर रखना चाहिए। किसी एक चीज पे फोकस, किसी एक चीज पर नहीं, तमाम चीजों को हमें साथ लेकर चलना है। बहुत खूब आपने फरमाया। अभी है कि आपकी पर्सनल लाइफ में एक तो माशाल्लाह तब्दीली का जिक्र कर ही गए, लेकिन उससे पहले एक शऊरी तौर पर होती है कि बंदा कुछ सोचता है कि ये राह मैं अख्तियार करूंगा। आपके जहन में बचपन से था कुछ कि मैं दीन की राह के ऊपर? कभी भी नहीं, कभी भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं था। मेरे वालिद साहब जो हैं वो, वालदा मेरी अल्हम्दुलिल्लाह दोनों हयात हैं और दोनों की दुआओं से ही मैं अपने पीर मुर्शिद की तरबियत और उनकी सोहबत से मुझे ये फैज मिला। और मुझे नहीं अंदाजा था कि मैं तो आर्टिकलशिप की मैंने, उसके बाद फिर जिस तरह आम लोग पढ़ते हैं उस तरह पढ़ते हुए तो मैं इस तरफ आहिस्ता आहिस्ता, फिर कुछ लोग ऐसे थे जो मिले वहां हमारे इलाके में प्रोग्राम्स करते हैं, नात के जरिए मैं आया था, फिर आहिस्ता आहिस्ता टेलीविजन चैनल्स पर आना शुरू हो गया। लेकिन मैंने नात के रिश्ते को नहीं छोड़ा है, वो मैं छोड़ ही नहीं सकता, वो तो मुझ पर ऐसे साया फिगन है। और मैं समझता हूं कि मुझे जो इज्जत शोहरत मिली है, बहुत से एंकर्स हैं, वो फिरदौस जमाल एक जुमला कहते हैं कि इस वक्त एक दौर था कि जब सिर्फ पीटीवी था तो टेलीविजन पर आना बहुत मुश्किल था, मशहूर होना बहुत आसान था। जो आ गया वो मशहूर हो जाता। अब चैनल इतने हो गए हैं कि टेलीविजन चैनल पर आना मुश्किल नहीं है, लेकिन आकर कुछ कर दिखाना मुश्किल है। सही। कि आप उस वक्त तक मशहूर नहीं होंगे जब तक कुछ बहुत आउटस्टैंडिंग एफर्ट ना देंगे, जब तक बहुत कुछ आउटस्टैंडिंग नहीं दे देंगे। तो मैं ये समझता हूं कि अगर मेरी इस दौर में टेलीविजन के चैनल्स की इतनी भरमार में अगर मेरी पहचान बन गई है, एक इज्जत बन गई है, एक शोहरत मुझे जो नसीब हुई है, वो सब नात का सदका है, वो सब जिक्र रसूल का सदका है। वरना एंकर्स तो और भी बहुत हैं। इतनी इम्पोर्टेंस देखिए आपकी, आपके चंद अल्फाज में इतनी इम्पोर्टेंस नजर आ गई है कि आपकी लाइफ में नात की कितनी इम्पोर्टेंस है। हम लोग इनसे लाजमी पूछेंगे कि नात के हवाले से इंटरनेशनल लेवल पे कभी आपको मौका मिला हो काम करने का? जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से ममालिक में मैं गया।
दुबई, यूएई के तमाम रियासतों पर प्रोग्राम्स किए मैंने, और इंडिया, बांग्लादेश, कुवैत में गया, इंग्लैंड गया, स्कॉटलैंड गया, यूरोप में अभी मैं जा रहा हूँ 3-4 दिन में, नॉर्वे और हॉलैंड, जर्मनी में, इटली में प्रोग्राम्स हैं कुछ, 1 हफ्ते 10 दिन का ये टूर है। इसके अलावा साउथ अफ्रीका गया, मॉरिशस गया, तो अल्हम्दुलिल्लाह काफी जगहों पूरी पर दुनिया ही हो गई तकरीबन हाँ, ये पूरी दुनिया। सर, साउथ का आपने एरिया, वहाँ- नॉर्थ का जितना है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगी कि आप पूरी दुनिया एक तरह से आपने देखी है, आपने यहाँ के लिसनर्स जो आपके हैं पाकिस्तान के और बाहर के जो लिसनर्स सारे, उनमें कोई डिफरेंस फील किया? डिफरेंस ये है कि चूंकि वहां पर भी जहां जहां हम गए हैं कुछ जगहों पर छोड़कर, यानी आप मॉरिशस और साउथ अफ्रीका में चले जाएं तो वो लोग वेल सेटल्ड हैं सिंस 1940-50, या उनके 4 फादर्स वहां पर आकर सेटल हो गए थे, तो उन्हें बहुत अरसा हो गया जमाना, लेकिन वो उर्दू समझते हैं, तो है या तो वो पाकिस्तानी है या इंडियन है। और आप अगर इंग्लैंड और इस तरफ चले जाते हैं तो वहां पर आपको बहुत पाकिस्तानी कम्युनिटी मिलती है, बहुत इंडियन कम्युनिटी, बांग्लादेश के बहुत से लोग मिलते हैं। तो वो लोग बस थोड़ा सा ये होता है कि आप चूंकि दूर है ना वो अपने देश से, तो उन्हें जब कोई देश से आता है तो वो सिर्फ वो खुशी शख्स महसूस नहीं होता, उस पूरे देश की, पूरी धरती की खुशबू उसके अंदर वो महसूस करते हैं। और फिर जिसे टेलीविजन पर देखते हैं, जब उसको अपने दरमियान पाते हैं परदेश में रहकर, तो उनकी खुशी बहुत ही, मतलब वो जितना प्यार देते हैं, जितनी मोहब्बत हम नहीं दे सकते, कम से कम उन्हें इतना प्यार काश कि हम दे पाएं उन्हें इतनी मोहब्बतें, इतना प्यार। अच्छा सर, इंटरनेशनल लेवल पे आपने जितना भी परफॉर्म किया, नात पढ़ी आपने और बहुत सारे आपके कलमात है, उनमें से हमें कुछ सुनाइएगा प्लीज, जो आपका फेवरेट हो। सबसे ज्यादा फेवरेट जिसकी बहुत ज्यादा फरमाइश की जाती है और दुनिया भर में जिस कलाम की ज्यादा फरमाइश की जाती है वो तो वरफाना लक का जिक्र ही है। जी हाँ बिल्कुल, मैं उसी का कहना चाहती जी हाँ, उसके लिए वहीद साहब भी जिसके लिए जिक्र कर रहे थे, तो उसी के 2-3 बंद मैं सुना देता हूँ। वरफाना लक का जिक्र, तेरी खुशबू मेरी चादर, तेरे तेवर मेरा जेवर, तेरा शेवा मेरा मसलक, वरफाना लक का जिक्र, वरफाना लक का जिक्र। और मैं अधूरा तू मुकम्मल, मैं शिकस्ता तू मुसलसल, मैं सुखनवर तू पैगंबर, मेरा मकतब तेरा एक पल, तेरी जुम्बिश मेरा खामा, तेरा नुक्ता मेरा नामा, तेरी मिधत मेरी बोली, तू खजाना मैं हूं झोली, तेरा साया मेरी काया, तेरा झोंका मेरी डोली, तेरा रास्ता मेरा हादी, तेरी यादें मेरी वादी, तेरे जर्रे मेरे दीपक, वरफाना लक जिक्र, वरफाना लक जिक्र। और मैं हूं कतरा तू समंदर, मेरी दुनिया तेरे अंदर, सगे दाता मेरा नाता, न वली हूं न कलंदर, तेरे साए में खड़े हैं, मेरे जैसे तो बड़े हैं, कोई तुझसा नहीं बेशक, वरफाना लक जिक्र, वरफाना लक जिक्र। तेरी खुशबू मेरी चादर, तेरे तेवर मेरा जेवर, तेरा शेवा मेरा मसलक, वरफाना लक जिक्र। मेरी मंजिल तेरी आहट, मेरा सिदरा तेरी चौखट, तेरी गागर मेरी सागर, तेरा सेहरा मेरा पंघट, मैं अजल से तेरा प्यासा, न हो खाली मेरा कासा, तेरे वारी तेरा बालक, वरफाना लक जिक्र, वरफाना लक जिक्र। और आका तेरे दम से दिले बीना, कभी फारा कभी सीना, ना हो क्यों फिर तेरी खातिर, मेरा मरना मेरा जीना, ये जमी भी हो फलक सी, नजर आए जो धनक सी, तेरे दर से मेरी जान तक, वरफाना लक जिक्र, वरफाना लक जिक्र। तेरी खुशबू मेरी चादर, तेरे तेवर मेरा जेवर, तेरा शेवा मेरा मसलक, वरफाना लक जिक्र, वरफाना लक जिक्र। तस्लीम साहब, कभी आपको हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कुछ लिखने का शौक पैदा हुआ? लिखने का शौक बहुत अवाइल दौर में ही, और लिखना बहुत बड़ी सादत है। मैंने कुछ कोशिश भी की, शेर की बहर को फहम, शेर की बहर उसके वजन का फहम रखना, ये एक और चीज है, और बाकायदा उसको तख्लीक करना ये एक सलाहियत और है। तो मैं नहीं समझता कि मुझ में शायद ये सलाहियत मौजूद है। तो
لیکن آپ نے جو پڑھا ہے وہ بھی بہت خوبصورت انداز جی میں یہ پڑھا. مظفر وارسی کا لکھا ہوا بہت ہی شعر آفاق کلام ہے. تسلیم صاحب، ہم لوگ اپنے لاسٹ سیگمنٹ میں کچھ پرسنل لائف کے بارے میں بھی ذکر کرتے ہیں اپنے جی. مہمانوں کی. آپ اپنی پرسنل لائف کے بارے میں کچھ بتائیے گا. آپ جو پوچھتی جائیں گے آپ کے گھر سے شروع کریں گے، پھر ہم آپ کے گھر میں کون کون ہوتا ہے؟ بالکل. گھر پہ کون کون ہوتا ہے آپ کے؟ میرے والد ہیں، والدہ ہیں، میری وائف، بچے، میرے بہن بھائی. کتنے بچے؟ ہم لوگ اکٹھے رہتے ہیں. میرے 3 بچے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. زندگی ایج اور میرا بڑا بچہ 12 سال کا ہے، اس سے چھوٹا 5 سال کا ہے، اور سب سے چھوٹا 2 سال کا ہے. صحیح 3 ماشاء بچے. اللہ. اچھا، ویسے ہمارے جیسے کہ آپ نے بات کی تھی پروگرام میں کہ اگر کسی بچے کو اچھا کہا جاتا ہے تو وہ ریفلیکٹ کر رہا ہوتا ہے اپنے پیرنٹس کو. ایگزیکٹلی. تو آپ اپنے بچوں سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ کچھ خاص تعلیمات آپ انہیں بھی دیتے ہیں گھر میں؟ کچھ مینٹل گروتھ ہوتی ہے بچوں کی جو فادر کی طرف سے بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. میری بڑی خوش نصیبی ہے کہ میرے والد اور والدہ کا سایہ میرے سر پر ہے، میرے بچوں کے سر پر ہے. تو میری خواہش تو یہی ہے کہ جس طرح انہوں نے ٹھوک بجا کر اور جس طرح حکمت کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ میری تربیت کی، میرے بہن بھائیوں کی تربیت کی ہے، تو میری بڑی خواہش ہے کہ وہ میرے بچوں کی تربیت کریں اور اللہ تعالیٰ انہیں زندگی عطا فرمائے، وہ اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھیں، ان کے بچوں کی خوشیاں دیکھیں. اچھا، اور آپ ان کی تربیت میں چاہتا ہوں کہ میں تو اب اتنا سفر پر، اتنی ٹریولنگ پر رہتا ہوں کہ نہیں. اچھا، وہ جو ریسپانسبلٹی ہے پھر جو تھوڑی سی آپ کے پارٹ پر ہوتی ہے وہ آپ کے مسز پہ؟ میری وائف، ہاں ایگزیکٹلی، بالکل میں ان کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. بہت کوآپریٹو اور ہاؤس وائف ہیں. جی ہاں، ہاؤس وائف ہیں. اچھا، ان کا کیا رول ہوتا ہے؟ لائک آپ اتنا زیادہ ٹائم جو ہے وہ ٹریولنگ میں رہتے ہیں تو وہ بچوں سے بھی تھوڑی سی ڈیمانڈز ہوتی ہوں گی کہ آپ جو ہیں باہر رہتے ہیں، مسز کی دیکھیے طرف میرا سے اتنا ہے کہ میں ان کی خواہشات، بچوں کی، گھر والوں کی خواہشات پوری کر کے دے دوں. کچھ یہ میری طرف سے یہ کمپنسیشن ہوتی ہے، جو ٹائم میں نہ دے پاؤں اس کی لیکن سر کمپنسیشن. وہ جو ایک پیار ریکوائرڈ ہوتا ہے ایگزیکٹلی. اور ایک وقت آتا ہے خاص طور پر آپ بچے اس وقت باپ کا سایہ اور باپ کا لمس محسوس کرنا چاہتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ وہ وقت ہے اب، اور میں کچھ آنے والے وقتوں میں کچھ ایسا پلان کر رہا ہوں کہ کچھ ایسا کوالٹی ٹائم جو ہے وہ بچوں کو ضرور دیا جائے. اب جس طرح کل میں واپس کراچی پہنچوں گا تو پھر 2-3 دن 4 دن مجھے رہنا ہے، پھر اس کے بعد آگے پھر ٹریولنگ ہے. صحیح. اس کے بعد جب آپ گھر پر ہوتے ہیں، اپنی فیملی کے ساتھ کچھ دن اسپینڈ کرتے ہیں، تو اس میں آپ جیسے صبح کا ٹائم ہے تو آپ اپنی صبح کا آغاز کیسے کرتے ہیں؟ میری صبح دوپہر 3 بجے ہوتی ہے. 2-2:30-3 بجے قریب میری صبح ہوتی ہے. تو بس پھر ناشتہ وغیرہ کر کے پھر نمازیں شروع ہو جاتی ہیں، نماز وغیرہ، پھر بچوں کے ساتھ، پھر کچھ میری ریکارڈنگز نہیں ہوتی ہیں تو ٹھیک ہے، میں بچوں کے ساتھ میں پھر بچوں کے ساتھ کھیلتا بھی ہوں، کرکٹ بھی کھیلتا ہوں بچوں کے ساتھ، پھر کچھ ویڈیو گیمز لگا کر یا ان کے ساتھ بیٹھ کر کچھ باتیں، تو اس طرح وقت گزرتا ہے. تو بچوں کے متعلق آپ کی ایمبیشنز کیا ہیں؟ آپ کیا بچوں کو سوچتے ہیں؟ ابھی تو بہت ڈاکٹر صاحب انیشیل سٹیجز ہیں، کچھ ڈیسیژن لینا میرا خیال ہے کہ مناسب بھی نہیں ہے بچوں کا ذہن دیکھ کر کہ وہ کس طرف جانا چاہ رہے ہیں، ان کا ذوق اور شوق کہاں ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہم ان کو گائیڈ کریں گے، فیصلہ خود انہیں کرنا چاہیے کہ اب میرے لیے یہ بہتر ہے. تو ہمیں ایک گائیڈ کرنا چاہیے کہ آپ کے لیے یہ راہ اچھی ہو سکتی ہے، یہ راہ اچھی ہو سکتی ہے. گائیڈ بھی کرنا چاہیے اور ساتھ میں بچوں کا تھوڑا سا بیہیویئر بھی دیکھنا چاہیے کہ وہ کس فیلڈ کی طرف. میری خواہش یہ ہے کہ کم از کم بچوں میں سے ایک بچہ میرا عالم دین ہو، جو دین کے علم کو سمجھے. اور اس کے لیے کچھ ادارے بھی میں نے دیکھے ہیں کہاں جو ہے وہ زیادہ، تو دیکھیں انشاءاللہ. سر پروگرام جو ہے وہ کنکلوژن کی طرف جا رہا ہے. ہم لوگ جیسے پروگرام کے شروع میں ایک بات کر رہے تھے کہ ہمارے جو سوسائٹی ہے وہاں پہ لوگوں میں پریکٹیکلی وہ چیزوں کو اپلائی نہیں کرتے، خاص طور پہ جو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے کچھ باتیں ہوتی ہیں، کچھ میسجز ہوتے ہیں، کچھ نصیحت ہوتی ہے ہمارے بڑوں کی طرف سے، وہ پریکٹیکلی ہم اسے اپلائی نہیں کرتے. تو اس کو اگر ہم اپلائی کروانا چاہیں اپنے بچوں سے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے بچے جو ہوتے ہیں وہ گروئنگ سٹیج پہ ہوتے ہیں، ان کے مائنڈ جو کچھ ابزارب کر لیتے ہیں وہ پھر لانگ ٹرم چلتا رہتا ہے. تو اس حوالے سے آپ کوئی میسج کنوے کرنا چاہیں گے پیرنٹس کو، بچوں کو؟ یقیناً دیکھیے، جب انسان اکیلا ہوتا ہے تو اس کی مختلف ذمہ داریاں ہوتی ہیں، مختلف اسکیجول ہوتے ہیں. جب بچے ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کو بچوں کے لیے بہت کچھ سوچنا پڑتا ہے. آپ
یعنی بہت ساری چیزیں ہیں جسے آپ اپنی غفلت کی وجہ سے اپنا نہیں رہے ہوتے. میرا خیال ہے کہ بچوں کی تربیت کے لیے آپ کو اپنے لیے بھی اور بچوں کی تربیت کے لیے بھی اپنانا چاہیے. بہت ساری ایسی زندگی کے وہ چیزیں جو اسلام آپ کو جس طرف رغبت دلاتا ہے اس طرف میرا خیال ہے کہ انسان کو آنا چاہیے. بچوں کو جھوٹ سے بچانا چاہیے, ان کو ان کی گھٹی میں ڈالنا چاہیے کہ بیٹے جھوٹ نہیں بولنا, کچھ بھی ہو جائے. سرکار نے فرمایا مومن میں ایک دل میں ایمان اور جھوٹ اکٹھے نہیں ہو سکتے, یا تو ایمان ہوگا یا جھوٹ ہوگا. تو یہ جھوٹ جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو میرا خیال ہے کہ ناپسندیدہ ہے, میرے لیے بھی, آپ کے لیے بھی, ہم سب کے لیے ہونی بھی چاہیے. نہیں, بہت بڑی بات ہے. اگر آپ ایک جھوٹ کو اگر چھوڑ دیتے ہیں تو میں خیال ہر برائی, بہت ساری چیزیں, ہر ایک برائی ہی تقریباً ختم ہو جاتی ہے. ہر برائی. سر, آپ کے اپنے پرسنل ایمبیشنز یا آپ کے پرسنل پروجیکٹس جو آپ چاہتے ہیں کرنا پورے, جہاں تک میں آج پہنچا ہوں میری نظر میں یہ گول بھی نہیں تھا. میرے رب نے اپنی رحمت سے مجھے پہنچایا ہے. مجھے حق نہیں بنتا کہ میں اپنے آنے والے وقتوں کے لیے کچھ گول سیٹ کروں. سب کچھ رب کی رحمت پر چھوڑ دیا جائے, اس سے بہتری کی امید رکھی جائے. اور ہاں, ایک اور چیز جو بہت ضروری ہے جس کے لیے رب نے فرمایا تم شکر کرو میں تمہیں اور عطا کروں گا. ہمیں شکر کو نہیں چھوڑنا چاہیے. بزرگوں نے اس جگہ پر جہاں ہمارے جو اسلاف گزرے ہیں, جو ہمارے اکابرین ہیں, جو صبر کا مقام تھا, وہاں پر بھی شکر کیا ہے. ہم تو شکر کے مقام پر شکر نہیں کر رہے ہیں. جہاں تکلیف ہوتی تھی, جہاں انسان کے لیے کہا گیا کہ اب یہاں پر صبر اختیار کر لو, صبر اپناؤ, وہاں بزرگوں نے اس مقام پر بھی شکر کیا ہے. حضرت ایوب علیہ السلام کے جسم پر کیڑے پڑ گئے تھے اور وہ کیڑا نیچے گرتا تھا تو ایک ایک کیڑا اٹھا کر اپنے جسم پر واپس رکھ لیتے تھے کہ یہ میرے رب کی عطا ہے اور میں اس پر اس کا شکر ادا کرتا ہوں. یہ ہمارے اسلاف ہیں, ہمارے بڑے ہیں. بے شمار چیزیں ہیں ہمارے دور میں بھی, ہمارے عہد میں بھی. جو مقام صبر کا تھا وہاں بھی انہوں نے شکر کیا. افسوس کہ ہم شکر کے مقام پر شکر نہیں کر رہے. کہا گیا کہ شکر کرو میں تمہیں اور عطا کروں گا. اچیومنٹس, ٹارگٹس بنانے سے زیادہ بہتر ہے کہ ہم اس کا شکر ادا کریں, اس کی رضا پر راضی رہیں. اس کی سب سے بڑی جیتی جاگتی مثال میں آپ کے سامنے ہوں. میں اس قابل نہیں تھا کہ یہاں تک پہنچ پاتا, اس نے پہنچایا ہے. یہ اس کا کرم ہے, اس کی عطا ہے کہ اس نے یہاں تک پہنچا دیا ہے. تو اس کا شکر ادا کریں, جو آگے منازل ہیں وہ خود طے کرائے گا. بہت بالکل صحیح. سر, ہماری سوسائٹی میں نا ایک چیز ہے جس کی بہت کمی ہے, وہ ہے برداشت. لوگ ایک دوسرے کی بات کو برداشت نہیں کرتے. بیسیکلی امن و امان کی کمی ہے. پاکستان میں آپ دیکھیں, اگر اسی چیز کو میں باہر کے ملکوں سے ریلیٹ کروں کہ وہاں پر آپ نے وزٹ کیا, آپ وہاں پر پرفارمنسز دیتے ہیں, نعت پڑھتے ہیں, دوسرے کلمات پڑھتے ہیں, تو آپ نے وہاں پر اور یہاں پر پاکستان میں کوئی ڈفرنس فیل کیا اس پوائنٹ آف ویو سے کہ امن و امان کی کمی جس طرح سے پاکستان میں ہے, پاکستان کے لوگوں میں ہے, کیا وہاں پر بھی ایسے ہی ہے؟ دیکھیے, سیکیورٹی تو وہ یہاں پر جیسی ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے ہیں. وہاں پر کم از کم اس طرح کے معاملات نہیں ہیں. تو یقیناً وہ بھی اس چیز کی فکر کرتے ہیں, باہر والے بھی, کہ ہمارے پاکستانی بھائی وہ اس پریشانی میں ہیں. تو دعا ہے کہ اللہ سے, کہ اللہ رب العزت ہمیں اس چیز سے نکالے, ہمارے ملک کو امن کی دولت سے مالا مال فرمائے, سکون کی, اس کی تمام اندرونی اور بیرونی جتنے انتشار ہے, اللہ رب العزت اس سے ہمیں بچائے, اس سے محفوظ رکھے. سر, ہم نے پروگرام کے شروع میں آپ سے کچھ اشعار بھی سنے, آپ سے کلام بھی سنا, تسلیمات میں سے بھی کچھ سننا چاہتے ہیں. تسلیمات میں سے ہی میں نے ابھی پیش کیے ہیں. جو یہ تسلیمات میری سی ڈی کا نام ہے, ایک تسلیمات اور ایک تسلیم و رضا. تو اسی سے میں نے یہ چند اشعار ورفعنا لک ذکرک اسی سے پیش کیے تھے. تو اگر آپ کا کہنا ہے تو میں اسی سے کچھ, ایک التجا ہے, ایک دعا ہے. اور میرا خیال ہے کہ جو آپ نے سوالات کیے ہیں یہ اس کو بہتر طور پر اس کی عکاسی بھی کر رہے ہوں گے. جو اس وقت حالات ہیں عمومی طور پر, شاعر کہتا ہے کہ جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا, شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا. جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا, شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا.
कुछ हम भी अपना चेहरा बातिन संवार लें। बू बकर से कुछ आईने इश्क व वफा खिला, और दुनिया बहुत ही तंग मुसलमान पे हो गई। फारूक के जमाने के नक्शे उठा खिला, महरूम कर दिया हमें जिनसे निगाह ने। उस्मान से वो जाविये शर्मो हया खिला, और मगरिब में मारा मारा न फिर ए गदाए इल्म, दरवाज़े अली से ये खैरात जा खिला। और बातिल से दब रही है फिर उम्मत रसूल की, बातिल से दब रही है फिर उम्मत रसूल की। मंजर जरा हुसैन से कुछ करबला खिला, जा जिंदगी मदीने से चौंके हवा खिला। शायद हुजूर हमसे खफा है मना खिला। जी सर, बहुत खूब। आपके पढ़ने का अंदाज मुझे बहुत मुतासिर किया, रियली। आपने हमारे लिए वक्त निकाला। आप जाहिर सी बात है, आप इतने मसरूफ होते हैं, इंटरनेशनल लेवल पर भी काम कर रहे होते हैं। आपने हमारे प्रोग्राम के लिए सुबह सुबह वक्त निकाला। वैसे आपने बताया भी था कि सुबह सुबह उठना आपकी रूटीन में शामिल नहीं है। मेरी सुबह जो है वो बहुत देर से नहीं, मुझे मैं जिक्र करना चाहता हूँ बिलखुसूस सईद मुगल साहब का और आबिद साहब का, जो मुझे लेकर आए और मेरे मेहरबान। ये वो लोग हैं, मैं कोशिश करता हूं अक्सर इंटरव्यूज में उन लोगों का जिक्र करूं कि जो मुझे शुरू से, जिन्होंने चलना सिखाया, जिन्होंने हौसला बढ़ाया मेरा। तो उनमें सईद मुगल साहब, ख्वाजा अशरफ साहब हैं, अकरम मुजाहिद साहब हैं, मेरे फिर वालिदैन की दुआएं, मेरे पीर मुर्शिद की सोहबत, उनकी दुआएं और उनकी ख्वाहिशात, उनकी दुआएं मुझ पर साया फिगन रही। इन दोस्तों ने मेरा बहुत साथ दिया है। बहुत बड़ी बात मुझे है उस वक्त से मुझसे मोहब्बत करते हैं जब मुझे कोई नहीं जानता था। आज दुनिया जानती है, मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ। बहुत बड़ी बात, वरना इस तरह लोग बहुत कम होते हैं। क्यों डॉक्टर साहब? जी बिल्कुल। सर, मैं आपका शुक्रिया भी अदा करना चाहूंगी। और नाज़रीन, हमारे सामने जो साहबजादा तस्लीम अहमद साबरी साहब मौजूद हैं, वो इतने बड़े स्कॉलर भी हैं, और साथ ही साथ मेरे लिए जो घबराने वाली बात है वो ये है कि वो बहुत बड़े एंकर भी हैं, मेरे सामने मौजूद हैं। हम खुद एंकर यहाँ पर मौजूद होते हैं। डॉक्टर साहब तो खास से सीनियर है मुझसे भी, तो मुझे भी थोड़ा थोड़ा डर लग रहा होता है कहीं कोई गलती ना हो जाए, बोलने में कोई गुस्ताखी ना हो जाए। आपने बहुत अच्छा किया। नहीं, आपने बहुत अच्छा किया। ये गलती को गलती कर लें। बस वो आप साथ होंगे तो वो भी ठीक हो जाएगी। अच्छा जी, आपसे और बहुत सारी बातें भी करनी थी हमने, लेकिन प्रोग्राम का टाइम भी खत्म हो चुका है। हमारे व्यूअर्स की भी अच्छी अच्छी सुबह का आगाज हो चुका होगा, और आप अपने बाकी दिन का आगाज भी कीजिएगा। बात ये होती है कि जैसे बहुत सारे प्रोग्राम्स इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखते हैं डिफरेंट चैनल्स पर, वहां पर आपको बहुत सारी नसीहतें की जाती है, बहुत सारी मिसालें दे देकर आपको समझाया जाता है। लेकिन यहाँ पर तस्लीम साहब खुद मौजूद थे, उन्होंने खुद तहे दिल से आपको बहुत सारे मशवरे भी दिए हैं कि किस तरह से आपने अपनी डेली लाइफ में छोटी छोटी बुराइयों से बचना है। उन छोटी छोटी बुराइयों से बचकर आप बड़ी बुराइयों से बच सकते हैं, और आपकी लाइफ जो है वो ऑटोमेटिकली स्मूथ हो सकती है। बाकी ये होता है कि आपके अपने अंदर जो है आपका अपना ज़मीर जागता रहे, तो आप जो है वो अपने इस्लाम पर अमल कर सकते हैं। क्योंकि जाहिर सी बात है, जो हम लोग इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ पर आज डिस्कस कर रहे थे वो यही था कि प्रैक्टिकल लाइफ में लोग इस्लाम को अप्लाई नहीं करते, सिर्फ उसे सुनते हैं। जैसे सिर्फ रोजा रख लिया, लेकिन कुछ इबादत ऐसी हैं आपके लिए आसान होती है, आप उसे अडॉप्ट कर लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसी होती है जिस पर आप अमल नहीं करते, तो आप उसके लिए कोई ना कोई फिलॉसफी निकाल लेते हैं। खैर, आज की जितनी भी बातें थी उस पर जरूर अमल कीजिएगा। इसी उम्मीद के साथ आपसे लेंगे इजाजत। मुझे और डॉक्टर साहब को इजाजत दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।